अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। जुज नंबर 6 सूरह अल माइदा की आयत नंबर 7 यानी 7 से आज हम तिलावत करेंगे। और फिर इंशाल्लाह मैं उसके कुछ रूल्स भी बताऊंगी। तो आपने पहले तिलावत को सुनना है और फिर मेरे साथ पढ़ना भी है, ठीक है। तो आयत नंबर 7 यानी आयत नंबर 7 से मैं शुरू करती हूँ, मेरे साथ ध्यान से देखिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وعد الله الذين وعملوا الصالحات لهم مغفرة مغفرة وأجر كريم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. यहाँ आयत नंबर 10 तक तिलावत मुकम्मल हुई। आयत नंबर 7 पर दोबारा तशरीफ लाइए। वज कुरू, इसमें देखिए वज बारीक तरीके से पढ़ना है काफ तक। वज को रा पे चूंकि पेश है, दम्मा है और रा कंडीशनल है। जब भी रा पे जबर या पेश हो, रा को मोटा यानी हैवी करके पढ़ा जाएगा और दो हरकत खींचा जाएगा, क्योंकि उसके साथ मद का वाव मद्दा मौजूद है। मद्दा के तीन हरूफ हैं, अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा। इसमें से कौन सा हर्फ मौजूद है? वाव मद्दा। और मद्दा के हरूफ कितने खींचे जाते हैं? दो हरकत तक। वज़कुरू इस तरीके से पढ़ा जाएगा। निअमतुल्लाहि आइन को जमाओं के साथ पढ़ना है। तमाम बारीक हरूफ हैं, लेकिन तल्लाहि ऐसे जब पढ़ेंगे इसमें लाम जलाला होगा। क्यों? क्योंकि अल्लाह का नाम आने से पहले वाले हर्फ पर जबर है। जब भी अल्लाह का नाम आए और उससे पहले वाले हर्फ पर जबर हो या पेश हो, तो वहां लाम जलाला किया जाता है, यानी अल्लाह अल्लाह इस तरह से मुंह भर के पढ़ा जाएगा। ठीक है, ये सिर्फ जबर और पेश फतह और दम्मा की सूरत में होगा। निअमतुल्लाहि, ठीक है। फिर देखिए अलैकुम, आइन को आइन की तरह पढ़ना है, गले से, अलिफ की तरह नहीं। अलई लई ये यालीन है, ठीक है। यालीन की पहचान ये है कि या खुद साकिन हालत में होता है, लेकिन उससे पहले हर्फ पर जबर होती है और उसमें नरमी में, नरमी के साथ आवाज में मोड़ पैदा हो जाता है, लाम से लई, ठीक है। अलैकुम व मीसाकुहुल्लज़ी मीसा सा। अब देखिए तमाम बारीक हुरूफ है, लेकिन कौफ मोटा होगा। मीसाको मीसाको मीसाकुहुल्लज़ी, ठीक है। तमाम बारीक हुरूफ है। जी को दो हरकत खींचना है, क्योंकि या मद्दा के साथ है। वसक वसकुम वसकुम, इसमें कौफ मोटा पढ़ा जाएगा, क्योंकि 7 हैवी लेटर्स हुस्सा दिगतन किज हैं। ये 7 हुरूफ हैं जिनका एक क्रम बनी हुई है। हुस्सा यानी खौफ स्वाद, अलग अलग तोड़ के देखिए, ये 7 मोटे हरूफ हैं जिन्हें हर हाल में मोटा ही पढ़ा जाएगा। उसमें खौफ भी शामिल है, ठीक है। रुकते वाला काफ, कैंची वाला। उसके बाद देखिए कुम,
कुम भी ही, ऊपर मत भी है और नीचे खड़ी जेर भी है, पूरा हक अदा होगा। फिर उसके बाद इज कुल तुम, इज बारीक है, कुल में कौफ मोटा, कुल तुम समिअना, समिअना, ठीक है, मीम आइन जेर मी, आइन को पढ़ना है, स्किप नहीं करना है। व अतअना, इसमें भी आइन जो है दोनों जगह, आइन देखिए, आइन जो है दोनों जगह साकिन हालत में है, तो उसका हक अदा करना है, पूरा साकिन है ना, उसको छोड़ने नहीं देना, उसको जमाओं के साथ पढ़ना है। वत्तकुल्लाह, इसमें देखिए वत सख्ती से जोड़ना है, तशदीद है, और कुल्लाह। अब यहाँ पर तीन चीजें आ गई। पहली चीज क्या है, तशदीद, वाव और ता दोनों पे तशदीद है, ता पे तशदीद है, जिसका मतलब ये है कि दो ता हैं, और एक ता के पास तो अपनी हरकत है, कौन सी, जबर, जबकि एक ता जो है वो पीछे वाव के साथ मिलके पढ़ा जाएगा। वत, वत, पहले वत और फिर त, दोनों ता पढ़ने में आए लेकिन बारीक लेटर हैं। अब देखिए अब देखिए यहाँ पे कॉफ जो है भी हैवी लेटर है, ठीक है, और उसके बाद और उस पर पेश है, और फिर उसके बाद अल्लाह का नाम है, तो यहाँ पर एक तो कॉफ मोटा पढ़ा जाएगा और आगे लाम जलाला होगा, अल्लाह में अल्लाह ऐसे पढ़ा जाएगा। और अगर हम यहाँ रुके हैं, हमने आरजी सुकून किया है, तो हा की आवाज हमारे गले में आनी चाहिए, वत्तकुल्लाह। लेकिन आरजी सुकून का तरीका ये होता है कि आखिरी हर्फ की आखिरी जो हरकत होती है उसको रोक देते हैं, पॉज कर देते हैं, तो यहाँ हरकत कौन सी है, हा के ऊपर जबर, हमने उसको नहीं पढ़ा, वत्तकुल्लाह हा नहीं करा हमने, वत्तकुल्लाह हा तक हमने पढ़ा। अगर हमने हमारी आवाज में हा नहीं पढ़ा, हमने आवाज में हा सुनाई नहीं दिया और हा नहीं पढ़ा गया, तो क्या होगा, नुकसानी हर्फ हो जाएगा, जो कि लहने जली है। लहने जली किसको कहते हैं, हराम दर्जे की गलती को, यानी नुकसान हर्फ हो जाएगा अगर हमने हा को नहीं पढ़ा, हा को पढ़ना है। और आरजी सुकून का ये एक तरीका है कि आखिरी हर्फ तो पढ़ा जाता है लेकिन आखिरी हर्फ की हरकत नहीं पढ़ी जाती, तो जहां कहीं भी आरजी सुकून हो तो आपने ये याद रखना है कि आखिरी हर्फ जरूर पढ़ा जाएगा लेकिन उसकी हरकत को रोक दिया जाएगा, इसको कहते हैं आरजी सुकून। फिर देखिए इन अल्लाह, अब जो इन, ये इसमें जो की आवाज है, ये नाक में जो आवाज है, ये कौन सी आवाज है, ओनने की आवाज है। गुन्ना किसे कहते हैं, गुन्ना कहते हैं देर तक जब आवाज नाक में छुपाई जाती है उसे गुन्ना कहा जाता है, और गुन्ने के कई लेवल्स हैं, एक बड़ा गुन्ना होता है सबसे बड़ा, अकमल, फिर उसके बाद दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा। अब यहाँ जो गुन्ना होगा कौन सा, सबसे पहला गुन्ना, अकमल गुन्ना, अकमल कौन सा होता है, सबसे बड़ा, ठीक है। अब बड़ा गुन्ना क्यों होगा, इसलिए कि यहाँ पे तशदीद है, तशदीद ये बता रही है कि यहाँ पर दो नून है, अगर यहाँ एक नून भी होता, एन इतना भी होता तो भी गुन्ना तो होता, लेकिन यहाँ पे चूंकि दो नून है तो दो गुन्ने इकट्ठे होके एक बड़ा गुन्ना बन जाएगा। दो नून है और नून की आवाज गुन्ने के बगैर पैदा नहीं होती, एन उसकी आवाज जरूर नाक में जाती है। तो अब जब कभी भी ये याद रखिए कि नून शद के साथ आए यानी तशदीद के साथ आए, उसको क्या कहते हैं, नून मुशद्दद, तो उस पर बड़ा गुन्ना होगा, कौन सा, अकमल, यानी मतलब क्या है, देर तक आवाज नाक में छुपेगी, इन पूरा हक अदा होगा। फिर ये देखिए कि नून के ऊपर जबर है, जबर के बाद फौरन अल्लाह का नाम आए, तो जैसा पीछे मैंने बताया कि अल्लाह का नाम आने से पहले अगर जबर हो या पेश हो तो क्या होता है, लाम जलाला, ठीक है, लाम जलाला, यानी लाम को हैवी करके पढ़ते हैं, इन्नल्लाह। अब देखिए हाँ की जबर को हमने पढ़ा ना, इन्नल्लाह, हाँ को हमने पढ़ा। फिर देखिए क्योंकि हम यहाँ रुके नहीं ना, हम आगे जा रहे हैं, अलीम, आइन को आइन की तरह, अलीफ की तरह नहीं, आ नहीं, आ से वो अलीमन हो जाएगा, अजाब वाला, दर्दनाक अजाब वाला, मायने बदल जाते हैं ना, जब अलीफ से हम पढ़ेंगे अली तो वो मायने बदल जाएंगे, अलीमन यानी दर्दनाक वाला। आपने पढ़ा होगा ना कुरान में, अलीमुन अजाब, अलीम यानी अजाब दर्दनाक, यहाँ पे क्या हो रहा है, अलीम जानने वाला, अलीम, अच्छा, मीम दो पेश मुन की आवाज जो है वो चेंज हो गई है, वो मीम मीम पेश मुम हो गया, मुम, मीम की आवाज आखिर में नून से बदलकर मीम में चली गई है, इसको कहते हैं इकलाब। और ये क्यों हुआ, इसलिए कि मीम के फौरन बाद देखिए, तनवीन के फौरन बाद देखिए अगला हर्फ कौन सा आया, अगले हर्फ का अगला जो लफ्ज है उसमें पहला हर्फ क्या है, बा। जब भी ये याद रखिए नून साकिन या तनवीन के बाद अगर अगला हर्फ बा आ जाए तो इकलाब का कायदा लग जाता है, यानी तब्दीली हो जाती है, नून नून की आवाज में नहीं पढ़ा जाता बल्कि मीम की आवाज में पढ़ा जाएगा।
इसको अलीमुन नहीं पढ़ेंगे, बल्कि यहाँ क्या हो जाएगा, अली मोम हो जाएगा, ठीक है। बीजा तिस्सुदूर, तिस्सुदूर। अब देखिए, तिस एक दफा स्वाद पढ़ा गया, और सुदूर में दूसरी दफा स्वाद पढ़ा गया, और स्वाद को यहाँ मोटा भी पढ़ना है। सुदूर, अब स्वाद को ही सिर्फ मोटा पढ़ना है, बाकी तमाम हुरूफ बारीक पढ़े जाएंगे। फिर देखिए, या अय्युहल्लज़ीना, इसमें देखिए खड़ी जबर भी है और मद भी है, और आगे जो है तो तशदीद भी है। तो या पूरा खींचेगा, फिर अय्यु सख्ती से जुड़ेगा, हल्लज़ीना जी को दो हरकत खींचेंगे, नून को सिर्फ एक हरकत, क्योंकि उसके ऊपर सिर्फ एक हरकत है, कौन सी, जबर। फिर देखिए, आमनु आमनु, अलिफ के ऊपर देखिए खड़ा जबर है, तो एक अलिफ के बराबर खींचेगा, और फिर नू, मीम सिर्फ एक हरकत वाला है तो एक हरकत, नू दो हरकत खींचेगा, क्योंकि उसके साथ वाव मद्दा है। इसी तरह को नो, दोनों दो दो हरकत खींचे वाव मद्दा की वजह से, दोनों बारीक हुरूफ है। फिर व मीन है, खौफ मोटा, और फिर वाव के साथ तशदीद है, तो दो वाव है, खौफ वाह के ऊपर खड़ी जबर भी है, अलिफ की मिकदार के बराबर पढ़ा जाएगा वाव। कव व अब व जो है बारीक पढ़ा जाएगा, मीना कव मीना, मीम को दो हरकत खींचेंगे, या मद्दा के साथ है ना, लेकिन मी ना, नून जबर ना, सिर्फ एक हरकत, लिल्लाही। अब ये देखिए, लिल्लाही बारीक पढ़ा जाएगा जेर की वजह से, लिल्लाही अल्लाह का नाम नहीं है, लिल्लाही है ये, ठीक है। शुहदा, शुहदा, इसमें क्या है, मद है, मद का पूरा हक अदा करना है, तमाम बारीक हुरूफ है, लेकिन मद का हक अदा करना है, बिलकिस्त, बिलकिस्त। अब ये देखिए, कॉफ इसमें मोटा पढ़ा जाएगा, बाकी तमाम हुरूफ तो के, कॉफ और तो, ये दोनों हैवी लेटर हैं, ये दोनों मोटे भी पढ़े जाएंगे, और तो के ऊपर अगर हम रुकते हैं तो कलकला होगा, बिलकिस्त, तो ऐसे। और अगर नहीं पढ़ते, रुकते नहीं हैं, तो हम सिर्फ दोनों को हैवी तो करेंगे, बिलकिस्ति वला यजरिमन्नकुम, वला यजरी, जीम देखिए कलकला, कलकला यजे, जीम पे हिला देंगे, कलकला कर देंगे, क्यों, क्योंकि जीम जज्म के साथ है, जज्म के साथ पांच हुरूफ हों अगर, तो उन पर कलकला होता है। वो पांच हरूफ कौन से हैं, खौफ, तो, ब, जीम, दाल। इनका शॉर्ट टर्म क्या है, कुतुब जद। ये याद रखिए, कुतुब जद यानी कुतुब इन जतिन, ये पांच हरूफ की एक ट्रम बनी हुई है, जिसका मतलब ये है कि ये पांच हरूफ जब कभी भी जज्म के साथ होंगे तो इन पर कलकला होगा। या और कलकला किसको कहते हैं, हिला देते हैं मखरज पे उसकी आवाज को। या जीरी मन, अब रा इधर बारीक पढ़ा जाएगा, क्योंकि रा के नीचे जेर है। रा हैवी कब पढ़ा जाता है, जब रा पे जबर हो या पेश हो, यही ये याद रखने वाली बात है, या पे जबर या पेश हो तो रा मोटा पढ़ा जाएगा, जेर की वजह से मोटा नहीं पढ़ा जाएगा, कंडीशनल हैवी है, ठीक है। फिर देखिए, मन, यजरी मन, ये जो मन, ये आवाज है, दोबारा गौर कीजिए, नून पे गुन्ने की वजह से अकमल गुन्ना हो रहा है यहाँ, नून जो चूंकि मुशद्दद है, दो नून है, तो दोनों नून के पढ़ने में मन्नकुम, अगर हम जल्दी में पढ़ देंगे मन्नकुम, तो एक नून पढ़ा जाएगा, दूसरा नून नहीं पढ़ा जाएगा, क्या हो जाएगा, नुकसानी हर्फ, जो के लहने जली यानी के हराम दर्जे की गलती हो जाएगी, तो इन चीजों का ख्याल रखना है। फिर देखिए, शनआनु, हाँ क्यों पढ़ा, ऊपर खड़ी जबर है, उसका हक अदा करना है, अलिफ के बराबर। कौमिन, काफ मोटा, मीम दो जेर मिन, यहाँ पर मीम दो जेर मिन पूरा इजहार होगा, क्यों, उसके अगला हर्फ जो है उसकी वजह से, अगला हर्फ है आइन, आइन कौन सा हर्फ है, हरफे हल्की। जब भी हरफे हल्की होता है नेक्स्ट वर्ड, जैसे कि पीछे हमने अलीमुम बिजात सुदूर में अगला वर्ड बा देखा, तो हमने नून की आवाज को मीम में बदल दिया, यहाँ पर हमने कौमिन पूरा इजहार कर दिया, क्यों, अगला हर्फ जो है वो हरफे हल्की है। जब हरफे हल्की में से कोई हर्फ हो, हुरूफ हल्की में से कोई हर्फ हो, तो क्या होता है, इजहार हल्की हो जाता है पूरा। वाव, वाव पेश खाओ, मीम दो जेर मिन पूरा पढ़ा जाएगा। फिर देखिए, अला, लाम को क्यों खींचा, उस पे खड़ी जबर भी है और एक मद भी है, उसका हक अदा करना है। फिर अल्लाह तशदीद है, पूरा पढ़ना है। तअदीलु, आइन को पढ़ना है गले में, जमाओं के साथ, तअदीलु। अगर हमने इसको जल्दी में तादिलु पढ़ दिया, ऐसे ही एन को बीच में से स्किप कर दिया, तो फिर क्या होगा, नुकसान हर्फ हो जाएगा ना।
تا عین زبر تا، تا ایسے کر کے تعدیلو، پوری آواز الگ میں جانی چاہیے. پھر دیکھیے پھر دوبارہ دیلو، یہ جو عین ہوتا ہے ساکن حالت میں، اس کی بہت پریکٹس کرنی پڑتی ہے. یہ آسانی سے نہیں نکلتا، کیونکہ دیکھیے ہم لوگ جو اردو کی طریقے سے قرآن پڑھتے ہیں نا، ان کے مخارج ہی کھلے نہیں ہوتے، ان کے گلے کے وہ جو جگہ ہیں، وہ جو مخارج ہیں جہاں سے آواز نکلتی ہے وہی بند ہوتے ہیں، کیونکہ جو اردو کی طرح قرآن پڑھتے رہتے ہیں نا، تو پھر وہ استعمال ہی نہیں ہوتی، وہ گلے کی وہ جو چیز ہے وہ استعمال نہیں ہوتے، وہ مخارج نکلتے نہیں ہیں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے کوشش نہیں کرنی، آپ نے کوشش کرنی ہے ضرور انشاءاللہ. دیکھیں اللہ تعالیٰ نے سب کے گلے میں یہ چیز رکھی ہے نا، آپ بہت اچھے مخارج نکال سکتی ہیں. الف جو ہے دیکھیے دیلو، الف تو وہ کہلاتا ہے نا اکیلا. اچھا، جو ابھی آگے آجے بتاتی ہوں. اب یہاں پر اگر ہم رکتے ہیں، پھر دیکھیے ہوگا، ہوگا ہاں پیش، یہ ہاں سینے کی طرف جاتی ہے آواز، ایک حرکت پڑ جائے گا ہوگا، زیادہ لمبا نہیں کہا ہوگا، ایسے نہیں کرنا، کیا ہو جائے گا الف لگ جائے گا نا ساتھ میں، واؤ کے ساتھ الف کی آواز آ جائے گی تو پھر وہ اضافی حرف ہو جائے گا. اضافی حرف بھی لہنے جلی ہے. آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ کوئی حرف آپ کی وجہ سے بڑھے نہیں اور کوئی حرف آپ کی وجہ سے گرے نہیں، کم نہ ہو. خاص طور پر الف کا جو حرف ہوتا ہے نا، جہاں الف لگا ہوا ہو وہاں الف پڑھنا ہے، اور جہاں الف نہیں ہے وہاں نہیں پڑھنا. اب کیسے نہیں ہے؟ جیسے یہاں واؤ کے ساتھ الف نہیں ہے، ہوا. اب دیکھیے ہوا اور ہوا، وا کے ساتھ وا ایسے کر دیں گے، آ کر دیں گے تو الف لگ گیا. تو یہاں الف نہیں ہے نا، تو اس چیز کا خیال رکھیے. ہوا اقربو، اقربو، دیکھیے قاف موٹا بھی پڑھا جا رہا ہے اور قاف کلکلے کے ساتھ پڑھا جا رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ جیسا میں نے آپ کو پیچھے بتایا کہ کتب جد، کتب جد، قاف تو با جیم دال، یہ 5 حروف ایسے ہیں کہ جب بھی یہ جزم کے ساتھ آئیں گے یعنی سکون کے ساتھ آئیں گے تو ان پہ کلکلا ہوگا. اور کاف جو ہے یہ ایک طرف تو قطب جد کی فیملی کا پارٹ ہے، حصہ ہے، لیکن دوسری طرف یہ حسن دیکھتے کے جو ہمارے 7 موٹے حروف ہیں یہ ان میں بھی شامل ہے. تو اسے ہر حال میں موٹا بھی پڑھنا ہے، لیکن اس کنڈیشن میں جبکہ یہ جزم کے ساتھ آئے گا تو 2 کنڈیشنیں لگ جائیں گی. موٹا تو یہ آلریڈی ہے، اس کو ہیوی کر کے تو پڑھا جائے گا کیونکہ یہ اس فیملی سے ہے، حسن دیکھتے کس کی فیملی سے ہے، لیکن دوسری طرف یہ قطب جد کی فیملی سے بھی ہے. تو جب یہ جزم کے ساتھ آئے گا اور اس پر یہ کنڈیشن لگے گی تو یہاں پہ کیا ہوگا؟ کلکلا بھی ہوگا. اب را کے اوپر زبر ہے، را موٹا پڑا، بس اتنا، اس کو لمبا نہیں کرنا ہے. با با پیش بو، با واؤ پیش بو نہیں کرنا، واؤ نہیں لگانا. واؤ مدہ اپنی طرف کیسے لگے گا؟ اگر ہم اس کو بو ایسے کر دیں گے، لمبا کر دیں گے، او کی آواز بنا دیں گے تو اس میں واؤ مدہ ایڈ ہو جائے گا، جو کہ کیا ہو جائے گا؟ اضافی حرف لہنے جلی. تو مدہ کے جو حروف ہیں یہ آپ نے اپنی آواز میں خود لگا نہیں دینے، یہ دھیان رکھنا ہے. الف مدہ، واؤ مدہ، یہ اور یا مدہ یہ لگا نہیں دینے، کیونکہ پڑھنے میں بعض لوگ اپنی لے کے ایسے لے کے ساتھ پڑھتے ہیں نا، تو لے میں وہ آوازیں بن جاتی ہیں اس طریقے سے. تو بہت دھیان رکھ کے پڑھنا ہے، ٹھیک ہے. اب دیکھیے لت، تا پہ تشدید ہے، 2 تا ہے، ایک لت پھر تق، دوسرا قاف کے ساتھ مل کے پڑھا جائے گا، قاف جزم کے ساتھ ہے. اب یہاں پر وہی 2 کنڈیشن آ گئی. قاف موٹا بھی پڑھا جائے گا، قاف پہ قلقلہ بھی ہوگا. واؤ کے اوپر کھڑی زبر ہے، وہ ایک الف کے برابر کھینچے گی، جبکہ تا کے اوپر پیچھے تشدید ہے، اس کو سختی سے جوڑ کر پڑھنا ہے. لتق، اب اس کو ڈھیلا ڈھالا لتقوا ایسے پڑھنا نہیں، لتقوا. ٹھیک ہے، پھر دیکھیے وَاتَّقُوا اللَّهَ، اسی طریقے سے تا پہ تشدید ہے، سختی سے جوڑنا ہے. اللہ میں کاف موٹا، لیکن یہاں پہ کلکلا نہیں ہوگا کیونکہ کاف حرکت کے ساتھ ہے، کاف سکون کے ساتھ نہیں ہے. صرف ایک کنڈیشن لگے گی موٹا ہیوی کر کے، اللہ. آگے ایک کنڈیشن اور لگ رہی ہے کیونکہ اللہ کا نام ہے اور اس سے پہلے الف، اس سے پہلے کیا ہے؟ پیش ہے، تمہ ہے. تو اللہ کے نام میں لام جلالہ بھی ہوگا. اگر ہم یہاں رکے ہیں، عارضی سکون کیا ہے، تو ہم نے صرف ہاں تک پڑھنا ہے، اللہ. ہاں کو اپنے گلے میں پڑھ کے دکھانا ہے، ہاں کو اسکپ نہیں کرنا. صرف روکنا کس کو ہے؟ زبر کو، آخری حرکت کو. اس کو کہتے ہیں عارضی سکون. پھر دیکھیے ان اللہ، اسی طرح سے نون پہ تشدید ہے، غنہ اکمل کرنا ہے. اللہ کا نام آنے سے پہلے زبر ہے. ورڈ دیکھیے خبیر، خواہ ہیوی لیٹر ہے، کون سی فیملی سے ہے؟ حسن دیکھتن کے. یہ 7 موٹے حروف کا ایک ایسا
ایک مخفف بنا ہوا ہے، ایک ٹرم بنی، اس کو یاد رکھیے، خصہ دقتن کے یہ جو ورڈ ہے نا، یہ آپ کو یاد دلاتے ہیں کہ یہ حروف ہمیشہ موٹے پڑھے جاتے ہیں. تو اب اس میں خا بھی، خصہ میں خا بھی ہے نا، خا، صاد، داد، غین، طا، ظا، یہ سارے موٹے حروف ہیں. تو اس میں دیکھیے خا جو ہے موٹا پڑھا جائے گا. پھر بی دو حرکات کھینچے گا، یا مدہ ہے. پھر را دو پیش رن کے فوراً بعد با آ گیا، تو یہاں بھی کون سا قاعدہ لگ گیا؟ اقلاب کا قاعدہ لگ گیا، تبدیلی ہو گئی. کیونکہ یہاں نون کی آواز کس میں بدل گئی؟ میم میں. پیچھے جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اگر نون ساکن یا تنوین کے بعد اگلا حرف فوراً با آ جائے تو اقلاب کا قاعدہ لگ جاتا ہے، اس میں تبدیلی ہو جاتی ہے. اقلاب کا لفظ قلب سے نکلا ہے. قلب کہتے ہیں عربی زبان میں دل کو، اور دل کی حالت الٹتی پلٹتی بدلتی رہتی ہے نا، اس وجہ سے اس قاعدے کا نام اقلاب ہے، یعنی نون کی آواز میم میں بدل جاتی ہے. خراش کے ساتھ بھی پڑھا جاتا ہے. ما تعالون. اب یہ جو روم، اس میں غنہ بھی ہے، ٹھیک ہے، لیکن بڑا نہیں، چھوٹا غنہ. پھر دیکھیے آیت نمبر، اگلی آیت دیکھیے، آیت نمبر 9 کو دیکھیے. وعد اللہ، عین کو عین زبر عین کو الف کی طرح نہیں پڑھنا ہے. وعد اللہ، دال پہ زبر ہے، اللہ کے نام میں لام جلالہ ہوگا، اس کو لام کو ہیوی کر کے پڑھیں گے. وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات. عملوا الصا، اب دیکھیے سواد پہ تشدید بھی ہے، کھڑی زبر بھی ہے، اور سواد ہیوی لیٹر بھی ہے. تین کنڈیشنیں لگ گئی نا. سواد غصہ تنکیز میں بھی ہے نا، موٹی فیملی سے ہے، اس کو موٹا بھی پڑھنا ہے. پھر اس پہ تشدید ہے، اس کو ڈبل سختی سے بھی پڑھنا ہے. اور چونکہ اس پر کھڑی زبر ہے تو اس کو ایک الف کے برابر کھینچنا بھی ہے. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. ہاتی، ہاں کے اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو گلے سے بھی پڑھنا ہے اور الف کی طرح کھینچ کر بھی پڑھنا ہے. لہم مغفرتم. لہم، اب دیکھیے یہاں ادغام شفوی ہو رہا، میم ساکن کے بعد میم مشدد آ گیا. آپ نے کم از کم اتنا ضرور یاد رکھنا ہے کہ میم بھی اگر شد کے ساتھ، جیسے میں نے آپ کو نون بتایا نا کہ نون اگر مشدد ہو تو غنہ بڑا ہوگا، دیکھیے میم بھی اگر شد کے ساتھ ہو تو غنہ بڑا ہوگا، کیونکہ نون اور میم دونوں حروف ایسے حروف ہیں کہ ان کے بولنے میں، ان کے پڑھنے میں آواز آلریڈی ناک میں جاتی ہے. اگر ناک میں آواز نہیں جائے گی تو یہ تو ادا ہی نہیں ہوں گے. آپ بول کے دیکھیں نا، ناک بند کر کے نون میم بول، ناک بند کر کے دیکھیں، اس طریقے سے آواز نہیں نکلے گی جیسے کہ ہم پڑھتے ہیں. ہم پڑھتے ہیں نا نون میم، اور اگر ناک بند کر کے پڑھیں گے نون ایسے کریں گے تو وہ آواز اس طریقے سے نہیں نکلے گی. تو آپ یہ یاد رکھیے کہ نون اور میم جب بھی شد کے ساتھ، کس کے ساتھ؟ شد کے ساتھ. شد کیا ہے؟ تشدید کے ساتھ ہوں گے تو ایک تو آپ کو یہ یاد رہے گا نا کہ ان کی آواز ناک میں جائے بغیر بنتی نہیں ہے. تو دوسرا آپ نے یہ یاد رکھنا ہے جب بھی یہ حرف تشدید کے ساتھ ہوتے ہیں، تشدید مطلب یہ ہوتا ہے کہ دو حرف ہے تو ادارے کے دو حرف ہے تو غنہ بھی بڑا ہوگا. تو لہم، اس طریقے سے اس کا غنہ ہوگا. پھر ما، اس میں غین جو ہے غصہ دقتن قز، غصہ دقتن دعات غین زو، یہ دیکھیں نا دقتن موٹی فیملی کا لفظ ہے تو غین یہاں پہ موٹا پڑھا جائے گا. ماؤ، اس کو سمپل میں نہیں، ماؤ پڑھنے کے لیے زبان اوپر اٹھے گی، ٹھیک ہے، منہ بھر کے پڑھا جائے گا. لیکن فاں بھی باریک ہے، آگے را بھی باریک ہے. فاں باریک ہے، را ہے بھی پڑھا جائے گا. مغفی را، را پہ زبر ہے. را جو ہے یہ کنڈیشنل ہے بھی ہے. کنڈیشنل کا مطلب ہے کہ کنڈیشن لگی ہوگی تو اب کیا کنڈیشن ہوتی ہے را کو ہیوی کرنے کے لیے؟ یا زبر ہوتی ہے یا پیش ہوتی ہے، تو را میں موٹا ہو جاتا ہے. تو یہاں پہ کیا ہے؟ زبر. مغفرتم، اب یہ دیکھیے تشدید تھی نا آگے، تم یا ادغام ہوا ناقص. مغفرتم اجر، اجر جیم پہ کلکلا ہوگا کیونکہ جیم جو ہے اس کے ساتھ ہے، جزم کے ساتھ. پھر را دو پیش رن، اس کو بڑا موٹا کر کے پڑھیں گے. جیم پہ کتب جد کا لیٹر ہے، کتب جد کا جیم. جیم کو ہیوی نہیں کریں گے، جیم پہ کیا ہوگا؟ کلکلا ہوگا. آج، آج جیم کو صرف ہلانا ہے. را ہیوی ہوگا. آج رن، را دو پیش رن، کیونکہ پیش اگر اکیلی بھی ہو تو بھی را ہیوی ہوتا ہے نا، اور ڈبل پیش ہو تو بھی. تو آج رن. اب یہاں پہ ایک چیز اور ہو رہی ہے، کیا؟ اظہار ہلکی. اس میں کوئی آگے غنہ نہیں ہو رہا. آج رن سیدھا سیدھا اظہار ہو رہا ہے، کھلم کھلا اظہار ہو رہا ہے، کیونکہ آگے حرف ہلکی ہے. جب بھی
नून साकिन या तनवीन के बाद अगला हर्फ हर्फ हरूफ हल्की में से होगा तो इजहार हल्की होगा। अजरुन अजीम। ठीक है। अजीम में जो जो है ये मोटे हरूफ की फैमिली से है। मोटे हरूफ की फैमिली कौन सी है? खुस्सा दिक्तिन किस। तो ये ज़ीम जो है ये है मोटा पढ़ा जाएगा अजीम। और दो हरकत खींचेगा भी, क्यों? यहाँ पे इसके साथ या मद्दा है। मद्दा का हरफे मद्दा है। हरफे मद्दा जो है ये दो हरकत खींचते हैं। एक हरफे मद्दा कितने होते हैं? तीन। एक तो होता है अलिफ मद्दा, और एक होता है या मद्दा। ये या मद्दा की शक्ल देखिए। और एक होता है वाव मद्दा। तो ये जो या मद्दा है इसकी शक्ल यहाँ मौजूद है, देख लीजिए अजीम। खुद जो होता है ना या, ये खुद साकिन हालत में होता है, लेकिन उससे पहले वाला जो हर्फ है उसके नीचे जेर होती है, जैसे ज़ौ के नीचे जेर है और खुद या यहाँ पे साकिन है, तो ये कहलाता है या मद्दा। कितना खींचता है? दो हरकत। यहाँ पर जब हमारी आयत रुक रही है ना, तो हम यहाँ पर अगर हम तिलावत करते आते हैं और आयत के एंड पे हम चार हरकत रुकते हैं, तो यहाँ हमने चार हरकत भी रुक सकते हैं, या हम उससे ज्यादा भी अगर खींचना चाहें, छह हरकत भी, तो भी हम कर सकते हैं। अजरुन अजीम। ये तो हमारा पैटर्न होगा, जो जिस पैटर्न पे हम आ रहे होंगे उसी तरीके से। ठीक है। आयत नंबर लास्ट है, आयत नंबर 10। वल्लजीन, लाम पे तशदीद है, वल सख्ती से जोड़ना है। जी को दो हरकत, नून को सिर्फ एक हरकत। कफरू, कफरू। सब बारी रॉ हैवी, क्योंकि रॉ पे पेश है। वकज़्ज़बू, कज़्ज़बू, वकज़्ज़बू। जाल को तशदीद के साथ है, दो दफा पढ़ा जाएगा, सख्ती से जोड़ा जाएगा। कज़्ज़बू, वो दो हरकत खींचेगा। वाव मद्दा है। वाव मद्दा भी देख लें, ये मद्दा की वाव मद्दा की शक्ल देख लें कि वाव खुद साकिन होता है, लेकिन उससे पहले वाले हर्फ पर पेश होता है, जैसे बा के ऊपर है। इसको कहते हैं वाव मद्दा। फिर देखिए बी आयातीना। अब आ या दोनों पे खड़ी जबर है, दोनों खींचेंगे कितने? अलिफ के बराबर। लेकिन ता जो है वो एक ही हरकत खींचेगा। और ना जो है उसका ज्यादा हक अदा होगा, क्योंकि उसके साथ अलिफ मद्दा भी है, और ऊपर देखिए एक बारीक सी मद भी है, उसका भी हक अदा करना है। बी आयातीना, पूरा हक अदा करना है। उलैइका, ला, इसको क्यों खींचा? एक तो उसके ऊपर खड़ी जबर है और उसके ऊपर मद भी है। उलैइका, हमजा जेर ई का जबर का, ये दोनों एक ही हरकत होंगे, सिर्फ ला को हमने ज्यादा खींचना है। फिर देखिए अस, स्वाद है ना, स्वाद को सीन की तरह नहीं पढ़ते। अस, स्वाद को हैवी पढ़ते हैं, हैवी फैमिली से। हैवी फैमिली कौन सी है? खुस्सा किस। ये सेवन हरूफ जो हैं ऑलरेडी इसके अंदर है ना, ये स्वाद। तो ये बिल्कुल ऑलवेज जो है मतलब हमेशा स्वाद को हैवी करके पढ़ा जाता है। मुंह भर के, जुबान ऊपर तालू से लगेगी, मोटा करके पढ़ा जाएगा। लेकिन हाँ जो है बारीक है, पा भी बारीक है। लेकिन हाँ पे खड़ी जबर है, जो कि बता रही है कि हाँ को हमने कितना खींचना है? एक अलिफ के बराबर। अस्हा, अस्हाबुल जहीम। तमाम बारीक हुरूफ है। जहीम, हीन को हमने या मद्दा की वजह से दो हरकत खींचा। जैसा कि मैंने पहले बताया कि अगर हम ज्यादा खींचते चले आ रहे हैं हर आयत पर, तो यहाँ ज्यादा भी खींच सकते हैं। वो हमारा मिकदार, हमने जो पहले से पहली आयत से जो मिकदार तय करेंगे उसी के मुताबिक चलेगा। ठीक है। जहीम, अस्हाबुल जहीम। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। यहाँ से इजाजत दीजिए, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।